जो आह करो सा देखो आज जो आओ शहर काबा तो देख चुके काबे का काबा देखो काबा तो देख काबे का काबा देखो। रात ये कलाम आला हजरत है, समझने के चक्कर में मत पड़ जाना वरना समझते समझते एक आध हफ्ता लग जाएगा। और एक हफ्ते के बाद अगर सुभान अल्लाह बोलेंगे तो सवाब तो आपको मिल जाएगा लेकिन मजा नहीं आएगा। मैं शेर पढ़ रहा हूँ, समाज फरमाए कि आबे जम जम तो पिया खूब बुझाए प्यासे, आबे जम जम तो पिया खूब बुझाए प्यासे, इन मरीजों का क्या किया जाए ऐसा नुस्खा बता दिया जाए, ऐसा नुस्खा बता दिया जाए। और जिस पे कोई दवा असर न करे आप जम जम पिला दिया जाए, आप जम जम पिला दिया जाए, आप जम जम पिला दिया जाए, आप जम जम तो पिया सब तो पिया खूब बुझाए प्यासे, आओ झूठे शह को सर का पीतल जाए को और आजाद ये शेर समाप्त फरमाए के खूब आंखों से लगाया है गिलाफे काबा, खूब आंखों से लगाया है गिलाफे काबा, खूब आंखों से लगाया है गिलाफे काबा, खूब आंखों से लगा कसरे महबूब के पर्दे का भी जलवा, कसरे महबूब के पर्दे का भी जलवा देखो, आज जो आओ से साह करो सा देखो, कब तो देख चुके का देखो। और ये शेर भी समाप्त फरमाए के जेरे मिजाब मले खूब करम के छीटे, जेरे मिजाब मले खूब करम के छीटे, जेरे मिजाब मले खूब करम के छीटे, सारा सारा मजमा दाएं से बाएं तक आगे से पीछे तक दोनों हाथ उठा कर बोले सुभान अल्लाह, के जेरे मिजाब मेरे खूब करम के
چھٹے زیر میزاب ملے زور برسنا ایسے رحمت کا جہاں زور برسنا دیکھو اور آزاد حاصلی کلام شعر پیش کر رہا ہوں سماعت فرمائیں قاری صاحب کی فرمائش یہ ہے کہ اس کلام کو پورا پڑھا جائے تو جتنے شعر مجھے یاد ہے میں اتنے پڑھ رہا ہوں سماعت فرمائیں آخری یہ شعر بطور خاص سماعت فرمائیں سارا من میں ایڈوانس میں کہہ دیں سبحان اللہ جنت کعبہ میں تھا لاکھ روسوں کا بنا جنت کعبہ میں تھا لاکھ قاری صاحب کی ہاتھ تھک گیا ادھر آ جائیے تفریح میں نے بات کی یہ شعر سماعت فرمائے کہ زینت کعبہ میں تھا لاکھ عروسوں کا بنا زینت کعبہ میں تھا لاکھ عروسوں کا بنا زینت کعبہ میں تھا جلوہ فرمایا کونین کا دھولا دیکھو جلوہ فرمایا کونین کا دھولا دیکھو جلوہ فرمایا کونین کا دھولا سبحان اللہ سبحان اللہ ماشاء اللہ اور ساتھ یہ شعر سماعت فرمائیں کہ بھیڑ دیکھی ہے در کعبہ پہ بے تابوں کی بھیڑ دیکھی ہے در کعبہ پہ بے تابوں کی بھیڑ دیکھی ہے در کعبہ پہ بے تابوں کی